बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला की असीम रहमतें और बरकतें आप सब पर सदा बरसती रहें। इस वक्त जब दिल के दरवाजे खुलने लगते हैं और रूह की गहराइयों में एक नूर उतरता है तो इंसान का दिल खुद ब खुद अपने रब की तरफ खींचने लगता है। वही रब जो रहमान है, वही रब जो रहीम है, वही रब जो अपने बंदे की हर पुकार को सुनता है, चाहे वो पुकार होंठों पर हो या दिल के अंदर छिपी हो। जब इंसान का यकीन मजबूत हो जाता है और उसकी ज़ुबान पर अल्लाह का जिक्र बस जाता है तो किस्मत के दरवाजे अपने आप खुलने लगते हैं। आज मैं तुम्हें एक ऐसे वजीफ़े की तिलावत कराने जा रहा हूँ जो तकदीर को पलट देने की ताकत रखता है, जो दिल की बेकरारियों को सुकून में बदल देता है, जो बंद रास्तों को रोशन कर देता है और जो हर परेशानी को रहमत में तब्दील कर देता है। इस वजीफ़े का नाम है या फत्ताहू या रज्जाकू। ये दो नाम ऐसे हैं जिनमें खुलने और देने की तमाम ताकतें छिपी हैं। या फत्ताहू यानी ए वो जो हर बंद दरवाज़ा खोलने वाला है, और या रज्जाकू यानी ए वो जो अपनी मखलूक को बेइंतहा रिज़्क देने वाला है। जब कोई बंदा इन दोनों नामों को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेता है तो उसके रास्ते में बंदिशें रह नहीं पाती, मुश्किलें दरकिनार हो जाती हैं और अल्लाह का फल उस पर उतरने लगता है। जब दिल टूटा हो, जब दुआएं असर न करती हों, जब उम्मीदें थक जाएं और हालात ऐसे लगे कि कोई राह बाकी नहीं रही, तब इस वजीफ़े की ताकत से दिल को जोड़ो। रात के सन्नाटे में या किसी सुकून भरे लम्हे में जब तुम अल्लाह का जिक्र करोगे और या फत्ताहू या रज्जाकू कहोगे तो तुम्हारी रूह के दरवाजे पर नूर की एक हल्की सी दस्तक पड़ेगी। वही दस्तक तुम्हारे दिल को रोशन कर देगी और तुम्हारे चारों तरफ रहमत की हवा बहने लगेगी। अल्लाह अपने बंदे से दूर नहीं है, वह तो हमारे दिल की नब्ज़ के पास है। वह हमें देख रहा है, सुन रहा है और हमारे आंसुओं की खामोश तर्जुमानी समझ रहा है। जब तुम अपने रब को पुकारते हो तो तुम्हारी आवाज़ सीधे आसमानों के उस कोने तक जाती है जहां फरिश्ते तस्बीह पढ़ते हुए कहते हैं, ए रब, तेरे फलां बंदे ने तुझे पुकारा है। और रब की रहमत मुस्कुराती है, मेरा बंदे ने मुझसे मांगा है और मैं उसे निराश नहीं लौटाऊंगा। भाइयों और बहनों, जब तुम या फत्ताहू या रज्जाकू पढ़ते हो तो इसे सिर्फ जुबान से न कहो बल्कि दिल से महसूस करो। सोचो कि तुम्हारे आसपास जितनी भी रुकावटें हैं, जितनी भी बंदिशें हैं, वो सब धीरे धीरे पिघल रही हैं। तुम्हारा दिल खुल रहा है, तुम्हारा रास्ता रोशन हो रहा है और तुम्हारी किस्मत नई रोशनी में लिखी जा रही है। ये अल्लाह की कसम, वह अल्लाह जो कादिर है, वह जिस चीज़ को चाहे कुन फैकून कह देता है, हो जा, और वो हो जाती है। जब तुम इस वजीफ़े को पढ़ते हो तो साथ साथ अपने दिल में सच्चा तवक्कुल पैदा करो, क्योंकि तवक्कुल वही दरवाज़ा है जो हर बंद किस्मत को खोल देता है। जब तुम कहते हो या फत्ताहू या रज्जाकू तो समझो कि तुम दरअसल अपने दिल को अल्लाह के हवाले कर रहे हो। तुम कह रहे हो, ऐ मेरे रब, मैं नहीं जानता क्या बेहतर है, लेकिन तू जानता है। मैं नहीं जानता कौन सा रास्ता सही है, लेकिन तू दिखा दे। मैं थक गया हूँ, अब तू मेरा सहारा बन। और जब ऐसा इखलास तुम्हारे दिल से निकलता है तो वह आसमान को हिला देता है। रूह की ताजगी, दिल का सुकून और ज़िंदगी का मकसद सब इसी जिक्र में छिपा है। जब तुम हर दिन कुछ वक्त इस तस्बीह में गुजारोगे तो तुम देखोगे कि तुम्हारी ज़िंदगी में बरकत उतरने लगी है। वो काम जो पहले रुक जाते थे वो आसान होने लगेंगे, वो लोग जो तुमसे दूर थे वो नरम पड़ने लगेंगे, वो मुरादें जो दूर थीं वो नज़दीक आने लगेंगी। यही है या फत्ताहू या रज्जाकू का असर, एक ऐसी नूरानी चाबी जो तकदीर के बंद ताले खोल देती है। अल्लाह का जिक्र दिलों को ज़िंदा कर देता है। जैसे सूखी ज़मीन पर बारिश का पहला कतरा गिरता है और मिट्टी से महक उठती है, वैसे ही अल्लाह का नाम जब दिल पर गिरता है तो रूह महक उठती है। और उस वक्त इंसान समझ जाता है कि असली सुकून दौलत, शोहरत या मकाम में नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह के करीब होने में है। जब इंसान अपने रब के साथ तल्लुक जोड़ लेता है तो उसे दुनिया की किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होती। अगर तुम्हारे दिल में कोई हसरत है, कोई अधूरी ख्वाहिश है, कोई दर्द है जो तुमने किसी से नहीं कहा, तो आज उसे अपने रब से कहो। अपनी आंखें बंद करो और कहो या फत्ताहू या रज्जाकू। अपने आंसुओं को गिरने दो, क्योंकि हर आंसू एक दुआ बन जाता है। हर सांस में अल्लाह का जिक्र शामिल करो, हर तकलीफ़ में ये नाम अपने दिल से दोहराओ।
دیکھو کیسے تمہارے حالات بدلنے لگتے ہیں، کیسے راتیں اجالوں میں بدل جاتی ہیں، کیسے مایوسی کی جگہ امید لینے لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر نام میں رحمت چھپائی ہے، لیکن یا فتاحو میں راستے کھولنے کا وعدہ ہے اور یا رزاقو میں دینے کا وعدہ، اور جب دونوں کو ملا کر پکارا جائے تو زندگی میں وہ نور اترتا ہے جو انسان کو اپنے رب کے اور قریب لے جاتا ہے۔ یاد رکھو، اللہ کبھی دیر نہیں کرتا، وہ بس صحیح وقت کا انتظار کرتا ہے۔ جب تمہارا صبر مکمل ہو جاتا ہے تب تمہاری دعا قبول ہوتی ہے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اپنے دل میں یہ یقین پکا لو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ چاہے حالات کیسے بھی ہوں، چاہے مشکلیں کتنی بھی بڑی کیوں نہ لگیں، وہ رب جو سب پر قادر ہے تمہاری تقدیر کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ جب بھی اداسی گھیرے، جب بھی بے چینی بڑھے، جب بھی لگے کہ اب کوئی سہارا نہیں، بس تلاوت کرو یا فتاحو یا رزاقو۔ اللہ کی رحمت کا دروازہ خود تمہارے سامنے کھل جائے گا۔ اللہ کے نام سے زیادہ طاقتور کچھ نہیں۔ اس کا ذکر دلوں کی جنگ کو جیت لیتا ہے۔ اس کے نام سے ہر غم ہلکا ہو جاتا ہے۔ اپنے گھروں میں اس تسبیح کی رونق پیدا کرو، اپنے بچوں کے کانوں میں یہ نام گونجاؤ، اپنے کاموں کی شروعات میں یہ تسبیح پڑھو۔ دیکھنا، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر کام میں برکت ڈال دے گا، تمہارے گھروں کو سکون سے بھر دے گا اور تمہارے دلوں کو روشن کر دے گا۔ جب تم یا فتاحو یا رزاقو پڑھتے رہو گے تو ایک دن ایسا آئے گا جب تمہاری روح محسوس کرے گی کہ وہ ہلکی ہو گئی ہے۔ کوئی بوجھ نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی غم نہیں، بس ایک احساس کہ تم اکیلے نہیں ہو، تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے۔ یہی احساس انسان کی روح کو زندہ رکھتا ہے، یہی احساس اسے مسکرانے کی طاقت دیتا ہے۔ تو چلو آج اپنے دل کی گہرائی سے اس ذکر کو شروع کرو، ہر سانس میں اسے بسا لو، ہر دھڑکن کے ساتھ اسے دہراؤ۔ یا فتاحو یا رزاقو، یہی وہ نور ہے جو اندھیروں کو مٹا دے گا، یہی وہ کنجی ہے جو بند قسمتوں کو کھول دے گی، یہی وہ آواز ہے جسے سن کر آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ اس ذکر کے صادقے ہر اس دل کو سکون دے جو بے چین ہے، ہر اس روح کو راحت دے جو ٹوٹی ہوئی ہے، ہر اس بندے کی دعا قبول کرے جو تنہائی میں روتا ہے، اور ہر اس گھر میں برکت دے جہاں اس کا نام لیا جاتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اپنے نور سے روشن کر دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہماری تقدیر کو بہتر کر دے، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو تیرا نام لے کر جیتے ہیں، تیرا نام لے کر مسکراتے ہیں، اور تیرا نام لے کر رخصت ہو جاتے ہیں۔ یا فتاحو یا رزاقو، ہمارے راستے کھول دے، ہمیں حلال اور پاک رزق عطا کر، ہمیں اپنی رحمت میں چھپا لے، اور ہمیں اپنے حبیب کی امت میں سر اٹھا کر چلنے کی توفیق۔ آمین یا رب العالمین۔ لگ بھگ 2 شبد کا یہ نرنتر پرواہمان وظیفہ شیلی سکرپٹ ہے، جس میں یا فتاحو یا رزاقو کا وظیفہ شامل ہے، تقدیر کھولنے، مشکلیں دور کرنے اور مرادیں پوری کرنے کے لیے۔ کیا آپ چاہیں گے کہ میں اگلی بار اسی شیلی میں کوئی نیا وظیفہ جیسے یا حیو یا قیوم یا نور پر لکھوں، جس میں الگ بھاو اور پرواہ ہو؟